पाकिस्तान में जिन अफराद को अफ़गान मामलात का माहिर समझा जाता है और उनके जो है वो टॉक शो वगैरह में उनके तबसरे, उनके प्रिंट मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में उनको लाकर और कौम के सामने जो है उनके बयानिए को पेश किया जाता है, तो उनमें से अक्सर जो हैं उनके बयानिए को मैं हमेशा सोशल मीडिया के ज़रिए रद्द करता आया हूँ। मैं ये कहता हूँ कि तारीख़ी हक़ाइक़ ये नहीं है जो औरिया मकबूल जान पेश करता है, ज़ाद अहमद पेश करता है, अयाज़ वज़ीर है, या अफरस याब खटक, या इस किस्म के दूसरे मदरचोद जो लिबरल सेकुलर वगैरह हैं। वो एक है हरामज़ादी, क्या नाम है उसका, आयशा सदीका समथिंग लाइक दैट, इस किस्म का नाम है, उस लंदन में। यानी इस किस्म के जो पूरा गंदी मक्खियों का जो झुंड है, मैं इनके बयानिए से हमेशा इख्तलाफ करता आया हूँ। क्यों कि ये फैक्ट्स को नहीं जानते, ये एक मखसूस सोच के तहत अपने प्रोपोगेंडा को लोगों में फैला के, तो क्या कहते हैं, जो है वो गुमराही पैदा कर देते हैं। मेरा ये भी इख्तलाफ है कि पाकिस्तान की जो पॉलिसी मेकर थे अफ़गानिस्तान के बारे में, वो बहुत सारी चीज़ें लैक करते रहे हैं। अफ़गान मेंटालिटी को वो रीड नहीं कर सके, वो अफ़गान हिस्ट्री को नहीं जान सके। यानी मैं उस हिस्ट्री की बात कर रहा हूँ जो आफ्टर 47 की है, उससे पहले को तो छोड़ ही दें, ओके। और बेशुमार चीज़ें जो है उन्होंने उसको फरामोश करके अपना एक मखसूस बयानिया पेश कर दिया कि जी जनाब पाकिस्तान की ISI जो है वो अफ़गानिस्तान के बारे में बहुत ज़बरदस्त उसने काम किया हुआ है और वो जानते हैं, ये करते हैं हर एक चीज़। तो मैं तो कहता चला आया हूँ, नहीं भाई, एक ISI मरज़ई ने बनाई, मरज़ई के काम आई और आज भी उन्हीं के काम आ रही है। वो मादरचोद आके मुझे बताएं एक, सिर्फ एक प्रो पाकिस्तानी लीडर इन्होंने अफ़गानिस्तान में पैदा किया। टोटल फेलियर है इनका, टोटल फेलियर है। जानते नहीं है उनकी हिस्ट्री को, उनकी मेंटालिटी को नहीं जानते। और यहाँ क्या नाम है उसका, मेजर आमर है, क्या नाम है उसका, इतनी गप्पे छोड़ता है, इतनी गप्पे छोड़ता है। बेंचो, तो तुम लोगों ने एक अफगान जो है ना, एक अफगान लीडर ऐसा नहीं पैदा किया जिसने आके अपनी कौम को कहा हो कि खुदा के लिए जाहिर शाह से लेके कम्युनिस्ट वक्त तक जितनी भी पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपोगेंडा हुआ है वो हकीकत पर मबनी नहीं है, वो झूठ है। पाकिस्तानियों ने तो हमारे साथ बड़ा ताउन किया है, हमारे दिफा के लिए जो है, हमारी सरजमीन के लिए हज़ारों पाकिस्तानियों ने अपना खून बहाया है, मेहमान नवाजी की है, हमें हर किस्म की सहूलतें दी हैं। ईरान में तो हमें कैंपों में बंद कर दिया, या क्या बोलते हैं जो भी। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं, एक लीडर ऐसा नहीं आया कि उसने आके कहा हो कि जनाब अली जो कुछ 47 अप टू नाउ हम सुनते आए थे कि पाकिस्तान ये है, पाकिस्तान मुदाखलत करता है, पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान में टेररिज्म करता है, इस पाकिस्तान अफ़गानिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है, 5वां 6वां 7वां 8वां सूबा बना रहा है, ये कर रहा है। और हर कोई आदमी जो है, जो भी वहाँ क्या बोलते हैं, जो भी कौम के मुफाद अफ़गान कौम के ख़िलाफ़ जाता है, वो असल में ISI का एजेंट होता है। और ये कि वो हमें अपना दुश्मन कंसीडर करते हैं, ये वो बेशुमार ऐसी चीज़ें। लेकिन ये मादरचोद जो हैं पाकिस्तान वाले, इन्होंने टोटली इस हकीकत को नज़रअंदाज करके, तो बस जहाद हमने किया है, हमने इस्लामी अखुवत की है, वो हमारे भाई हैं, हमने वो गजनी मिसाइल बना लिया है, हमने वो अब्दाली बम बना लिया है, दैट्स ऑल। यहाँ तक तालिबान हमारे बच्चे हैं। वो एक मदरचोद, वो क्या नाम था उसका, कादियानी जनरल नसीरुल्लाह बाबर, ये वो भाई, वो जहाँ से तालिबान आए हुए थे, क्या नाम है उस इलाके का,
میرے ذہن سے نکل گیا، وہ کندھار کے پاس، اس کے اباؤ جداد بھی وہاں سے آئے ہوئے تھے. اس نے کہا چلو اسی میں جو ہے ان کو اپنا بچہ کہہ دوں، یہ کر دوں. یعنی یہ تمام حقائق جو ہیں وہ ان کے بیانیے سے بالکل مختلف ہے. خواہ وہ افراسیاب خٹک ہو، جماعت اسلامی کا کوئی لیڈر ہو، کوئی اوریا ہو، کوئی بھی ہو، یہ ایاز وزیر وغیرہ، یہ بالکل یہ جو ہے ان کا زمینی حقائق کچھ اور ہیں اور یہ بتاتے کچھ اور ہیں. ہمیشہ پاکستان کے بارے میں جو ہے نا یہی نقص نکالتے آئے جی، یہ پاکستان نے وہاں فنڈامنٹلزم اور جہادزم اور لیکن ایسی بات نہیں ہے. تاریخی حقائق اس سے مختلف ہے، اور میں تاریخی حقائق بما حوالوں کے پیش کرتا ہوں. اوکے، میں مثال کے طور پر یہی بتاتا ہوں کہ دیکھیے جناب علی، ٹیررزم اور پاکستان کے اندر انٹرفیئرنس جو ہے وہ ہمیشہ سے افغانستان کرتا چلا آ رہا ہے. یہ کوئی افغانستان کے خلاف نفرت کا اظہار نہیں ہے، یہ کوئی کیا بولتے ہیں متعصبانہ بیانیہ نہیں ہے، فیکٹ ہے. اگر ہم فیکٹ کو فراموش کر دیں تو پھر ہم چیزوں کو سمجھ نہیں سکیں گے. اوکے، تو یہ جناب علی جب میں یہ باتیں کرتا ہوں تو اس کا ساتھ ساتھ پورا میں ریفرنس دیتا ہوں. تو اسی لیے میں نے پھر یہی، اور جیسا کہ میں نے قادیانیوں کو بے نقاب کیا ہے ان کے اپنے ریفرنس سے، اسی طرح میں افغانستان کے میرا when I say افغانستان، وہ جو رولنگ ایلیٹ ہے وہاں، جو مافیا ہے، جو کہ وہاں ہر دور میں، خواہ وہ اگین ریپیٹ کر رہا ہوں، وہ رائلسٹ ہوں، وہ کمیونسٹ ہوں، وہ سو کولڈ اسلامسٹ ہوں، وہ طالبان ہوں، وہ خوارج ہوں، ڈزنٹ میٹر، جو کوئی قابل میں حکومت میں آئے گا اور آتا رہا ہے ماضی میں بھی، وہ اینٹی پاکستان ہے. ایک حکومت پرو پاکستان نہیں رہی وہاں پر، یا پرو تو چھوڑو کہ جو پاکستان کے لیے نرم گوشے رکھتی ہو وہ بھی نہیں ہے. اور ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی وہاں تو ہم نے جہاد کر کے روسیوں کو شکست دی اور ہم نے ایک سپر پاور کا ستیہ ناش کر دیا، اور وہ ہمیں کیا ملا ماچو دو، اس سے بڑا، روس سے بڑا جو اسلام دشمن امریکہ. اور امریکہ when I say امریکہ، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ دجالی قوت، اور جس کو ہم زائنسٹ بھی کہتے ہیں یا دوسرے نام بھی دیتے ہیں تو اصل میں وہ دجالی نظام کو دنیا میں نافذ کرنے کے ایجنڈے پہ کام کرنے والے ورکرز ہیں. خواہ وہ ٹرمپ ہو، خواہ وہ CIA ہو، بلیک واٹر ہو، وہ موساد ہو، ان سب کی ڈائریکشن ایک ہے. ہمیں کیا ملا ماچو دو تاڑی پہن نو تسی انہیں جھوٹ بولے نے. وہ بالکل ایز فار ایز آئی نو یہ ایک کمیونسٹ سوویٹس کی ایک بلنڈر تھی افغانستان میں ٹروپس بھیجنا. اگر بھیجے ہوتے تو 5 لاکھ بھیجے ہوتے. اوکے، اور فل فلیج جو ملک تھا، جو بھی ان کو کیا بولتے ہیں نیبرنگ کنٹری لائک پاکستان وغیرہ مجاہدین کو بیچتے تھے، یہ کرتے تھے، فل فلیج اگر وہ حملے کرتے مارتے تو وہ اور نتائج ہونے تھے. وہ ہاف ہارٹیڈ ان کی ڈیسیژن تھی، اور ہاف ہارٹیڈ ڈیسیژن جو ہیں ہمیشہ آپ کے نفع میں نقصان میں جاتی ہیں. تو یہ اول بلنڈر تھی کہ وہاں کیوں بھیجی گئی. اس میں بھی بہت سارے مختلف ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ جی کیا یہ جو 4-5 کا گروپ تھا خلقیوں کا، جس میں کیا نام ہے اس کا، گلاب زوئی، وطن یار اینڈ فیو ادرز، یہ جو تھے وہ کیونکہ ان کی جیرو یا کیا ملٹری انٹیلیجنس کے ساتھ ان کے اچھے روابط تھے، سم ہاؤ انہوں نے ملٹری انٹیلیجنس آف سوویٹس جو تھی اس کو قائل کر دیا کہ اگر رشین آرمی نہ آئی تو یہاں امریکن مجیب کیا نام ہے اس کا، حفیظ ہے، تو آپ کو بھیج دیں. وہ پھر انہوں نے رپورٹنگ کی اور
پولٹ بیرو والوں کو یہ کہا کہ جی وہ امریکنز آ رہے ہیں، اس سے پہلے وہ آئیں، آپ آ جائیں. آئی ڈونٹ نو فار شیور، مختلف جتنے منہ اتنی باتیں، یہ کیسے ہوا کیا ہوا. البتہ میر مرتضیٰ بھٹو کا یہ بیانیہ جو اس نے بتایا ہے، کہتا ہے کہ جس دن اور یہ بات بالکل سچ بھی ہے، اس کا بعد میں کنفرم بھی ہوا. دوسرا کیا نام ہے اس کا، واٹ واز ہز نیم، وہ بھی ان کا انٹیلیجنس کا یہ افسر تھا، جس خیر وہ ادھر کیا بولتے ہیں جلال آباد میں رئیس خاد رہا، پھر بعد میں کابل میں اس کی پوسٹنگ ہو گئی. اس کا نام مس بھول رہا ہے، آئی تھنک وہ لندن میں رہتے ابھی، اینی ہو. تو وہ ضمیر، ڈاکٹر ضمیر وغیرہ وہ بھی بتایا. خیر بہرحال تو یہ کیا تھا کہ یہ میر مرتضیٰ بھٹو یہ بتاتا کہ جب میں وہاں اس کی کال کے اوپر کیا حفیظ اللہ امین نے مجھے بلایا تھا کہ آپ آئیں میرے ساتھ میٹنگ کریں. وہ حفیظ اللہ امین مرتضیٰ بھٹو کو پسند کرتا تھا کہ یہ مطلب اس کے ساتھ کافی گپ شپ لگایا کرتے تھے وہ آپس میں. تو کہتا ہے جب میں وہاں ملا ہوں اس سے حفیظ اللہ امین سے، تو میں نے کہا کہ جب میں یہاں آ رہا تھا آپ سے ملاقات کرنے کے لیے، راستے میں تو رشین آرمی میں نے دیکھی ہے. تو کہتے ہیں کہ میر مرتضیٰ بھٹو بتاتا تھا ہاں، اس نے مجھے ہنس کے کہا ہاں کامریڈ، یہ میں نے ہی بلائی ہے، وہ ہمارے دفاع کے لیے آ رہے. کہتے جب میں واپس آیا گھر میں آ کے بیٹھا تو پتہ چلا کہ رشین نے اس کو مار دیا. تھوڑا تو ہاں، جو میں یہ بات یہاں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ رشین کیسے آئے، کہاں آئے، وہ کیا بولتے ہیں افغان پریزیڈنٹ حفیظ اللہ امین نے بلائے، یا وہ 5 یا 4 کا گروپ جنہوں نے سوویت کا جو کیا بولتے ہیں امبیسی ان کابل وہاں پناہ لی ہوئی تھی. یہ وہ بہرحال وہ بہت ساری چیزیں انکلیئر ہیں، لیکن باہر طور وہ وہاں آئے تھے. یہی سچ ہے. باقی چیزیں وہ کیوں آئے، کیسے آئے، یہ ایک مسٹری ہے. ابھی تک کوئی اس کے بارے میں اتھینٹک جو نہیں ہے کہ بھئی واٹ واز دا ریزن، مین ریزن وائی دا سوویٹس دے سینڈ دیئر ٹروپس. مختلف بیانیے ہیں، تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ کچھ چیزیں ایسی بھی سوچی جائیں جیسی کہ ہم جیسے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی جیسے میر مرتضیٰ بھٹو بتاتا ہے کہ حفیظ اللہ امین نے اس کو خود بتایا کہ یہ میری ریکویسٹ کے اوپر آ رہے ہیں، اور باقی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ گلاب زوئی وغیرہ انہوں نے وہ ان کی ملٹری انٹیلیجنس کے افسران کو قائل کر لیا تھا کہ آپ ان کو بھیجیں ورنہ یہ CIA کا ایجنٹ ہے حفیظ اللہ امین، یہ ان کو بلا لے گا، یہ کر لے گا. اور حفیظ اللہ امین واقعی CIA کا ایجنٹ تھا، یہ بھی کوئی یعنی اس کی کوئی نہیں، کیونکہ ہماری سوسائٹیز میں خاص طور پہ افغانستان کے اندر ہسٹری کے بہت سارے واقعات جو ہیں افواہوں کی بنیاد کے اوپر لکھے ہوئے ہیں، ان کے پیچھے کوئی جو ہے نا بیس نہیں ہوتی، کیا کوئی سالڈ کوئی پروف نہیں ہے. مثال کے طور پہ افغانستان میں یہی ایک افواہ ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ افغانستان میں انٹرفیئرنس کی، حقیقت اس سے مختلف ہے افواہ کی بنیاد کے اوپر. اور یہ سبجیکٹ جو ہے پاکستان افغانستان ریلیشن شپ ان کی ہسٹری میں اتنا پکا ہو چکا ہوا ہے کہ آپ ان کے سامنے جو بھی دلیل پیش کریں گے تو وہ کہتے ہیں نا اوکے. اسی طرح سے فار ایگزامپل ان کے تاریخ دان یہ کہتے ہیں کہ وہ ریفرینڈم ہوا تھا 47 میں، اس میں ایک طرف گیتا رکھ دی گئی تھی اور ایک طرف قرآن، اور مسلم لیگ والوں نے یا پاکستان کے حامیوں نے پٹھانوں کو جا کر کہا کہ اگر آپ اسلام کو پسند کرتے ہو یا ہندوازم کو پسند کرتے ہو تو آپ اسلام کو پسند کرتے ہو تو ادھر قرآن کو ووٹ دو، اس کا مطلب ہے پاکستان کو ووٹ دو. اگر ہندوستان کو گیتا کو ووٹ دو گے تو اس کا مطلب تو کیونکہ پشتون اکثریت جو ہیں وہ مسلمان تھے، انہوں نے قرآن کو ووٹ دیا، پاکستان کو نہیں دیا. اب یہ پختہ گنڈ مار کے نا انہوں نے سیل کر کے اپنی یہ ہسٹری میں
और अगर इनसे रेफरेंस मांगो तो वो नहीं है। ओके, इसी तरीके से है जी वो अमानुल्ला नो क्या बोलते हैं जो किंग था आयरन मैन जिसको कहते हैं, अब्दुल रहमान खान ने कहा कि वो एक मौलवी है, मैं मरने वाला हूँ, और देखो वो उस मौलवी का नाम है साहबजादा अब्दुल लतीफ़। उसने क्योंकि मेरी मंशा, मेरी हदायत के बरअक्स जो है वो ड्यूरिंग लाइन कबूल की थी, वो कौम का गद्दार है, अगर मैं मर जाऊं तो उसको पकड़ के सजाए मौत देना। तो वो जनाब अली वही अब्दुल लतीफ़ जो है वो 1902 या 2 में मेरे ख्याल में वो आया हज करने के लिए। बादशाह तो वह मर गया था ना, अमीर हबीबुल्ला खान, नो अब्दुल रहमान, वो तो मर गया था। उसके बाद उसने वो जो रस्म ताज पोशी होती है नए किंग की, जो नया उसका बेटा था हबीबुल्ला खान, वो था जो उसका तालिक भी था। तो वो क्या कहता है कि जनाब अली मैं आपको बादशाह हैं, आपको मैं मुबारकबाद देता हूँ, और उसके बाद मैं चाहता हूँ मैं ज़रा हज कर रहा हूँ। तो हबीबुल्ला खान के बेटे ने उसको पैसे वैसे दिए, जाओ जी हज करो। और खैर वो बाद में कादियानी हो गया, उसने कादियानी प्रीचिंग की, ये वो। तो उसकी वजह से जो उसका छोटा भाई था नसरुल्ला, जो जलालाबाद का गालिबन गवर्नर था या उसका कोई ओहदा था वहाँ पर, तो उसको पता चला, तो उन्होंने उसको मौलवियों के साथ मिलके सारा कुछ, तो काबल में उसको संसार कर दिया गया। अब उनका तारीख दान जो है इस वाक़े को क्या बोलता है कि उसको जो संसार किया गया था वो अमीर अब्दुल रहमान के वसीयत के मुताबिक के उसने ड्यूरिंग लाइन के ऊपर साइन किए थे या उसको माना था। रेफरेंस कोई नहीं है। ओके, और एक एक रेफरेंस दिया गया है उनकी अपनी कुतब से कि उसके संसार होने का जो था वो रीज़न उसका कादियानी होना था, ना कि ड्यूरिंग लाइन। ड्यूरिंग लाइन जो है 1893 में वो हुआ, तो उसके कोई लेट से 9 ईयर्स उसको फांसी दे दी गई या संसार कर दिया गया। ओके, और इस सारे 9 साल के अरसे में 1893 से लेकर 1893 से लेकर 1902 तक वो अफगानिस्तान में रहा। यस, फॉर अ वेरी ब्रीफ टाइम ही केम टू इंडिया, जहाँ वो कादियान गया, देवबंद गया, ये वो। तो उसके बाद वो मरज़ई हुआ। ओके, तो वो जब वापस आया तो थोड़े दिनों के बाद उसको पकड़ के तो वो ले गए जेल में, और उसको सजाए मौत वगैरह या संसार कर दिया गया। अभी इनकी तारीख ये कह रही है कि नहीं, रीज़न उसकी फांसी, या तारीख दान उनका ये कह रहा है। ओके, तो इस तरीके से बेशुमार चीज़ें हैं, बेशुमार चीज़ें हैं। मैं अभी आपको यानी अंदाज़ा लगाएं कि रशियन आर्मी जब वहाँ थी तो ये कहा जाता था कि वो इसलिए यहाँ आए हैं कि काबल के इर्द गिर्द जितने पहाड़ हैं इसके अंदर सोने और हीरे जवाहरात ये रात को निकालते हैं। और ये चीज़ें बहुत सारे मैंने बड़े हाईली एजुकेटेड जो अफगान हैं जो पढ़े लिखे थे वो भी इस चीज़ को यकीन करते थे। तो इसलिए ज़रूरत है कि हम अफवाहों की बुनियाद के ऊपर तारीख ही हवाले ना दें तो बेहतर है। जैसे वो क्या बोलते हैं, अयाज वज़ीर ने कहा कि जी वो पाकिस्तान जो है उस मदालखत वहाँ ना करे अफ़गानिस्तान में, या इस किस्म के और भी अफर से आप इस किस्म के मादरचोद आके गुमराही फैलाते हैं। मुझे अफ़गान क्या कहते हैं, अफ़गानों के जर्नलिस्ट क्या कहते हैं, उनके टॉक शो में आके क्या कहते हैं, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं, क्योंकि वो ज़्यादातर मुतअस्सिबाना अंदाज में बात कर रहे होते हैं। इससे क्या होता है, उनका अपना नुकसान है, अपनी ही कौम को गुमराह करते हैं। तो इसलिए मैं तो बता चुका हूँ कि ये फैक्ट्स नहीं हैं, फैक्ट्स आर इंटायरली डिफरेंट। ओके,
تو جب یہ کہا جاتا ہے کہ جناب پاکستان نے جو ہے ہمیشہ افغانستان کے اندر ٹیررزم کی ہے، اس کو اپنا صوبہ بنایا ہے، وہاں مرسنریز بیچ کے تو بم چلائے ہیں، لوگوں کو قتل عام کیا ہے، ورنہ افغانستان کی سوسائٹی تو بہت پیسفل تھی، وہ اسکرٹ پہنتے تھے، وہ جناب وہاں نائٹ کلبس تھے، وہاں بہت ترقی ہو رہی تھی وہاں پر تو اس قسم کی باتیں بہرحال لیکن یہ سارا اور سارا ایک پروپوگنڈا کا ایک حصہ ہے جو ریالٹی سے بہت دور تر ہے، اور ہمارے مادر چود جو ہیں پالیسی میکر وہ بنیادی چیزوں کو نہیں سمجھ سکے کہ افغان جو ہیں وہ ہمیں اپنا دوست نہیں سمجھتے، ہمیں اپنا دشمن سمجھتے ہیں. اوکے، تو اس لیے ہمیں ان کے بارے میں ایک محتاط رویہ اپنانا ہوگا، ہمیں چیزوں کو سمجھنا ہوگا، ان کو سمجھانا ہوگا. لیکن وہ تو خیر صفائی پھاڑ دینا کہ ان سمجھانے والا تو، لیکن بہرحال یہاں بہت لوگ باتیں کرتے ہیں یہ وہ، لیکن بنیادی چیزیں جو ہیں وہ اس کو نہیں سمجھ سکے. ابھی آپ دیکھیے، میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے اندر بہت سارے لوگوں کو، یا جو سو کولڈ افغان معاملات کے اسپیشلسٹ بنتے ہیں، وہ مدر چود یہ بھی نہیں جانتے ہوں گے کہ میں اس میں ایک واقعہ بیان کرتا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ جی یہ واقعہ جو میں نے پہلے بھی 6-7 سال پہلے کسی ویڈیو میں بیان کیا ہوا ہے کہ ایک عرصہ ہم وہ کابل کے ایک علاقہ ہے کلولے پوشتا، وہاں رہا کرتے تھے، وہاں ہم کرکٹ کھیلتے تھے، اور بعد میں پھر میں نے افغانوں کو بھی کرکٹ کی ٹریننگ وغیرہ دی، بلکہ کلب بھی بنایا تھا. تو یہ جب وہ ساتھ والا ایک گھر تھا، وہاں گیند چلا گیا، اور پھر اس کے بعد وہ ایک چھوٹے بڑے غریب لوگ تھے، ایک بیوہ رہتی تھی، اور پھر وہ اس کا ایک مجھ سے جو بھی مدد ہو سکی تھی میں کرتا رہا تھا. تو وہ جب لیبیا سے میں واپس دوبارہ کابل آیا تو پھر وہ اسی فیملی سے جب دوبارہ ملا تو وہ پھر اس کا جو بچہ چھوٹا سا تھا وہ اب وہ ایک علاقہ جو ہے کلولے پشتا کے پاس تائمینی کا ایک علاقہ ہے، وہاں پر کسی دکان میں کام کرتا تھا. تو میں 1-2 بار وہاں جا کے اس کو دکان میں بچے کو ملتا، تھوڑے بہت پیسے بھی دے دیتا تھا، کوئی گرم کپڑا یہ وہ جو بھی ہوتا تھا. خیر بہرحال تو وہاں وہ جس دکان پہ کام کرتا تھا تو وہاں پر اس نے پہلے تو دکاندار نے مجھے کوئی ہندو وغیرہ سمجھا کیونکہ زبان کا، اور پھر اس کے بعد جو ہے پتہ چلا میں پاکستانی ہوں. تو وہ اس نے کہا کہ ادھر جو ہے تم ہمارے ایک بہت بڑے جان باز نے، ایک مجاہد نے، بڑی تعریفیں کرنے کے بعد یہ پاکستان کے ایک بادشاہ کو مار دیا تھا کیونکہ اس بادشاہ نے افغانوں کی توہین کی تھی. تو یہ جو ہے نا یہ ساتھ والا اس اشارے سے اس نے بتایا ادھر جو ہے وہ ایک ہم نے ایک اس کے نام کے اوپر پارک یا ایک باغ کا نام اس کے اوپر رکھ دیا ہوا. باغ کیا تھا، تھوڑے سے پودے ووتے دے، رڑا سا میدان تھا. اس زمانے میں تو کوئی زیادہ نہیں تھا، لیکن آج آئی ڈونٹ نو کیا صورتحال ہوگی. بہرحال لیکن میں نے کہا کہ میں نے تو اتنا نوٹس نہیں لیا کیونکہ پاکستان میں تو کوئی بادشاہ تھا ہی نہیں. اینی ہو تو وہ بھی بعد میں جو ہے کوثر علی شاہ وغیرہ جو ہمارے ساتھ ہوتے تھے گپ شپ کے دوران بات ہوئی تو اس نے بھی آئی تھنک کوثر علی شاہ، ہاں وہ پھر بتایا گیا کہ ادھر جو ہے 1951 میں جب پاکستان کا ایک پرائم منسٹر جو تھا نا لیاقت علی خان، اس کو سید اکبر نامی، جس کا پورا نام سید اکبر ببرک اس قسم کا نام تھا تو وہ اس نے جب مرڈر کیا تھا تو ادھر بہت بڑا جشن وغیرہ ہوا تھا. تو پھر انہوں نے اس کے حکومت نے اس پارک کا نام اس قاتل کے نام پر رکھ دیا تھا جس نے لیاقت علی خان کو مارا تھا. اب آپ تصور کریں اوکے کہ ایک ہیڈ آف اسٹیٹ لیاقت علی خان اچھا تھا یا برا تھا وہ کیا، لیکن وہ پاکستان کا ایک وزیر اعظم تھا، اس کو ایک آدمی نے مرڈر کیا اور اس کے اوپر اس کے نام کے اوپر جو ہے افغانستان میں اس کو ہیرو کے طور پر اس کے نام کے اوپر وہ انہوں نے باغ کا نام رکھ دیا ہوا ہے. تو یہ باتیں تو لوگوں کو معلوم نہیں ہیں. اوکے،
اور یہاں بتایا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے پاکستان کا دفاع کیا، یہ کیا، روسیوں سے بچا لیا، گرم پانی اور آل دیٹ بل شٹ جس کی کوئی حقیقت نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. اینی ہو، تو کیا چیز کیا ہے، بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو پاکستان کی ایجنسیز اور یہ سارے لوگ یہ جو مادر چوت کہتے ہیں کہ جی آئی ایس آئی جو ہے وہ اس نے یہ کر دیا اور اس نے وہ کر دیا، اس نے یہ کر دیا، طالبان ہمارے بچے، اور کیا گلبدین ہمارا بندہ، اور اب ہم نے ہندوستان کے لیے کوئی سپیس نہیں چھوڑی، وہاں مجاہدین کی حکومت ہے، وہاں مجددی کی حکومت ہے، وہاں پر ربانی کی، اور یہ سب وہ ہیں جو پاکستان کے احسان مند ہیں، پاکستان نے ان کو ہوسٹ کیا، یہ پاکستان کے مجاہد اور یہ اور وہ، اور یہ مادر چود جو ہیں وہ ضیاء الحق کا بیٹا وہ قادیانی، اور دوسرا قادیانی نواز شریف، یہ اٹھ کے وہاں ماں چودکی کرنے چلے گئے کہ جی. اور میں یہ حیران ہوں کہ اگر پاکستان کی ایجنسیز کو، پاکستان کے افغان پالیسی میکر کو اگر یہ معلوم ہوتا کہ یار ان لوگوں یعنی ان کی جو ہے کتنی کم انفارمیشن ہے پاکستان کے بارے میں، افغانستان کے بارے میں، کہ دیکھو بھائی ٹھیک ہے ہماری وہ حکومت اور یہ لوگ، میں تو نہیں مانتا لیاقت علی خان کو ہیرو مانتے ہیں، اس کے قاتل کے نام کے اوپر انہوں نے یہ رکھا ہوا ہے، تو چلو مجددی کو کہہ دیتے، چلو طالبان کو کہہ دیتے، ربانی کو کہہ دیتے، یار یہ دیکھو یہ قاتل آدمی تھا اور اس کے نام کے اوپر افغانستان کے اندر ایک چمن کا یا باغ کا نام بتا دیا گیا ہوا ہے. تو یہ چیزیں اب ختم کرنی چاہیے، کیونکہ یہ وہ ہمارا ہیرو تھا، کیا بولتے ہیں ہماری قوم کا قائد ملت کہتے ہیں اس کو، وہ مادر چوت جو تھا اس کو تو یار یہ نہ کرو نا کہ اس کا نام ہی بدل دو، کوئی اور نام رکھ دو. اس طریقے سے جو ہے کم از کم ہمیں بھی احساس ہو کہ اب نئی حکومتیں آئی ہیں جن پاکستان فرینڈلی ہیں یہ وہ، اور ہمارے ایک جس کو پاکستان کی قوم میں شہید ملت کہا جا رہا ہے اس کے قاتل کے اوپر آپ نے نام رکھ دیا ہوا ہے. لیکن یہ جانتے نہیں ہیں، یہ کچھ بھی نہیں جانتے. ان مادر چودوں نے جو کچھ کیا ہے میں یہاں سینسر کر رہا ہوں، بہت کچھ ہے میرے پاس بتانے کے لیے. اوکے، وہ جناب بڑے بڑے جرنیل، بڑے بڑے کیا دیکھیے یہاں وہ بہتی گنگا میں ہاتھ سب نے دھوئے ہیں. اوکے، وہ جرنیلوں نے، وہ قبائلی مشران نے، سیاستدانوں نے، جتنے بھی، اوکے، کیونکہ وہ فلو آف ڈالر وغیرہ ہو رہا تھا، مجاہدین نے، سب نے یہ بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے ہیں. لیکن آج صرف اور صرف جرنیلوں کا نام لیا جاتا ہے کہ جی جرنیلوں نے ڈالر بنائے، یہ بنایا وہ، تو باقیوں نے کیا کیا وہاں پر؟ افغان مجاہدین جن کے پاس یہ تو ایک ٹرم یوز ہوتی ہے، میں تو ان کو مجاہد نہیں مانتا. اوکے، ان میں سے اکثر لوگوں کو تو میں بہت سارے ایسے ہیں جو عقائد کے حساب سے مسلمان بھی نہیں ہیں، تو مجاہد کہاں ہو سکتے ہیں؟ سب تو نہیں لیکن بہت سارے. تو خیر یہ جو ہے اتنا زیادہ جو ہے وہ پروپوگنڈا ہوتا ہے کہ جی انہوں نے ڈالر بنائے، یہ تو کس نے نہیں بنائے؟ یہ مجاہدین جو ہیں جو کہ خالی ہاتھ پاکستان میں آئے تھے بھٹو صاحب کے دور میں، اور جب یہ سوویٹس وہاں سے چلے گئے ہیں، نجیب حکومت کا خاتمہ ہو گیا، جب یہ واپس گئے ہیں انہوں نے ہر جگہ پراپرٹیز اور ملینز آف ڈالر کے کیا کچھ نہیں ان کے پاس آ گیا. وہ کہاں سے آیا ہے؟ کیا انہوں نے کیا نام ہے کوئی نوکریاں کی تھی پاکستان میں؟ ظاہر ہے یہ سارا وہ امریکہ کا حرام کا مال جو تھا ان سب نے کھایا ہوا ہے، لیکن صرف ایک کا نام نہیں لینا چاہیے. تو اسی طریقے سے میں یہ بتا رہا ہوں کہ خدا کے لیے یہ لوگ اتنا تک نہیں سمجھ سکے کہ جی ٹھیک ہے اب ہم نے آپ کی مدد کی ہے، 20 سال ہم نے ایک سپر پاور کے ساتھ مقابلہ کیا، آپ کی مدد کی ہے، بہت سارے لوگوں کا بمبنگ بھی ہوئی ہے یہاں پر، رشیا سے جو ایٹامک سپر پاور تھی اس سے ہم نے پھڈا بھی لے لیا، یہ بھی لے لیا، چلو اس کچھ نہیں تو چلو
पाकिस्तान के एक हीरो के कातिल के नाम के ऊपर से ये चमन का नाम तो बदल दो, ये तक तो मादर चौथ कर नहीं सके। और आज भी मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा जो माहिरीन बनते हैं, क्या बोलते हैं, अफ़गान इश्यूज़ के ऊपर, उनमें से भी ज़्यादातर लोगों को नहीं पता इन चीज़ों का। और आके क्या कह रहे हैं, खुदा के लिए अफ़गानिस्तान के मामलात में मुदाखलत करनी बंद कर दो, उनसे अच्छे ताल्लुकात कर लो, उनको गले लगाओ, उनको ये ना कहो कि हमने जहाद के वक्त में आपकी मदद की थी। क्यों ना कहें भाई, वो हमें दुश्मन कहते हैं, हमें कहते हैं कि जी ये पाकिस्तानी जो हैं इन्होंने हमारे साथ बुरा किया, तो हमें ये भी हक नहीं कि हम आपको कहें नहीं जी हमने बुरा नहीं किया, हमने अच्छा किया आपके साथ। तो ये यहाँ एनी हो, तो ये चीज़ जो है अब इतनी ज़्यादा कमज़ोर मालूमात हैं हमारे पॉलिसी मेकर अफ़गानिस्तान के बारे में, तो मैं तो हैरान होता हूँ। तो जो कुछ मैंने फिर इसीलिए मैं बताता हूँ कि देखिए जनाब अली, जब वो तालिबान हैं, क्या बोलते हैं, वो पूरी दुनिया में मैं वाहद बंदा हूँ जो कह रहा था कि तालिबान 1 साल पहले नहीं, 2 साल पहले नहीं, 10 साल पहले मैं कह रहा हूँ कि तालिबान जो है वो एंटी पाकिस्तान हैं। ओके, वो मादर चौथ, वो एक कादियानी जर्नैल जो है, क्या नाम है उसका, नसीरुल्लाह बाबर, उसको बच्चा कह रहा है अपना। इतना ही होता तो कहता यार वो क्या नाम है, अब तो तुम हमारे बच्चे हो, तो यहाँ पाकिस्तान और ड्यूरिंग लाइन को तुम मान लो, और फिर वो बबरक, चमन बबरक का नाम बदलो। उसने, वो तो एक कातिल था। ओके, लेकिन क्योंकि, और अगेन एंड अगेन जो चीज़ मैं जानता हूँ, जो मेरी तहकीक बताती है कि वो माचौथ कादियानी था, वो भी बबरक सैद अकबर बबरक, वो सारा कबीला जो है वो कादियानियों का है, और कादियानियों ने ही अपने ही बंदे लियाकत अली खान को मरवाया है, वो भी उन्हीं के बंदा था लियाकत अली खान। मेरी नज़र में तो जो वो जिस बंदे ने जाके कादियानियों की इबादत गाह में वहाँ उनके साथ ताल्लुक़ और ये वो रखा, मेरी नज़र में वो कादियानी है, डजंट मैटर। ओके, और फिर और भी बहुत सारी माचुदकियाँ उसने की हुई हैं। तो ऑफ कोर्स उसको जो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बनाया था, वो भी कादियानियों की रिकमेंडेशन और उनकी सिफारिश के ऊपर बनाया था, जिसके मैं सबूत दे चुका हुआ हूँ। इसलिए आई एम श्योर कि वो भी गलत बंदा था, क्योंकि पाकिस्तान के नॉट पॉसिबल कि कोई प्राइम मिनिस्टर बन रहा है जस्ट आफ्टर पार्टीशन ऑफ इंडिया, और वो लियाकत अली खान बन रहा है, और वो कादियानी जो हैं उसके पीछे ना हो, नॉट पॉसिबल। ओके, क्योंकि कैबिनेट पूरी की पूरी ऑलमोस्ट कायद आज़म की जो थी, या मोहम्मद अली जिन्ना की, वो मरज़इयों पे मुश्तमिल थी। बनाने वाला कौन था, लियाकत, क्या बोलते हैं, मिर्ज़ा महमूद। तो बहरहाल ये तो यहाँ ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। अब हक़ाइक़ क्या हैं, और सुनने को क्या कहा जाता है कि जी ये अफ़गान तो कहते हैं, वो तो खैर तक क़यामत कहते रहेंगे। हक़ाइक़ से एक को नज़रअंदाज करते हुए वो तो पाकिस्तान को मोरद इल्ज़ाम ठहराते रहेंगे कि हर वहाँ मनफी चीज़ का जो है कि जी पाकिस्तान हमारे मुल्क में टेररिज्म करवाता है, हमारे मुल्क में उजरती कातलों को भेजता है, हमारे मुल्क को डिस्टेबलाइज करता है, हमारे अंदर इंटरफेरेंस करता है, और हमसे दुश्मनी कायम रखना चाहता है। हमेशा से हमने हमेशा दोस्ती की तरफ, पाकिस्तान की तरफ देखा है, और इन्होंने जनाब हमारी कमर में चाकू डाल दिया। सच्चाई बिल्कुल मुख्तलिफ, बिल्कुल ऑपोजिट है। ओके, अब अंदाज़ा लगाएं एक पाकिस्तानी कौम का हीरो जिसको माना जा रहा है, या जो भी कुछ कहा जा रहा है, ओके, हेड ऑफ स्टेट है, जो भी है, ओके, उसके कातिल के नाम के ऊपर आपने यादगारें अपने मुल्क में बना दी हों, ओके, तो मुझे बताएं दुश्मनी का आगाज कौन कर रहा है। ओके, मिसाल के तौर पर वो क्या नाम है, सऊदी अरब का बादशाह है जिसको मार दिया गया था, शाह फैसल को, उसके नाम के ऊपर जो है
ایک یادگار پاکستان میں بنا دی جائے تو مجھے بتائیں کہ ہمارے پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات اچھے ہوں گے یا اس میں درار پڑ جائے گی؟ مجھے بتایا جائے. چلو وہ تو خیر چلیں، دور ہے، ہمارا ہمسایہ ملک افغانستان ہے، رائٹ. کیا نام ہے نادر، کیا اس کا جو بھائی تھا، جو فادر آف مس داؤد، سردار داؤد خان کا، اوکے، اس کے قاتل جو جس نے جرمنی میں اس کا مرڈر کر دیا تھا، سعید یا کمال کچھ اس قسم کا نام تھا اس کا، وہ کمال خان سم تھنگ اس قسم کا اس کا نام تھا. آج پاکستان میں جو ہے اس کمال صاحب جو ہے اس کے نام کے اوپر ایک باغ کا نام رکھ دیا جائے. چلو ظاہر شاہ کے والد کیا نام تھا وہ قادیانی کو مادر چوت کا، نادر خان، اوکے، جس کو اقبال قادیانی نے اور قادیانی جماعت نے فنڈنگ کی تھی یہ وہ، اور ساتھ میں یہ غفار خان نے بھی اس کے ساتھ قادیانی قادیانی موقف کے تحت ان کی مدد وغیرہ کی تھی، کیونکہ اس کو سارا کنٹرول جو یہاں سے ہندوستان سے گئے ہیں نا، ہندوستان سے جب یہ گیا ہے یعنی فرانس سے ہندوستان آیا، ہندوستان سے پھر اس کو بارڈر تک جو ہے وہ سب کا سب وہ کیا کہتے ہیں قادیانی جماعت کے لوگوں نے اس کو آگے پوری مدد کی ہے. وہ بہرحال یہ ایک ایسی ہسٹری ہے جو افغانوں کو بھی نہیں معلوم، لیکن بہرحال اللہ کے فضل سے مجھے جو پتہ چلا میں نے تو وہ اس کا آرٹیکل اور ویڈیوز بنا کے پیش کر دی، کوئی آئے کوئی اس کو چیلنج کر کے دکھائے. اوکے، تو جناب علی یہاں نادر شاہ یا نادر خان کے نام کیا تھا، عبد الخالق ہزارہ جس نے مارا تھا اس کو، اس کے نام پر جناب ہم پشاور میں یا لاہور میں کسی بلڈنگ کا نام رکھ دیں، کسی باغ کا نام رکھ دیں، اس کو ہیرو ماننا شروع کر دیں اپنی قوم کا، تو مجھے بتائے افغانستان پاکستان کے ساتھ کبھی دوستی کرے گا؟ پلیز بتاؤ یار، کہ افغانستان کے ہیرو یا بادشاہ یا بہت بڑا لیڈر، اس کے قاتل کے نام پر پاکستانیوں نے نام رکھ دیا ہے منٹو پارک، لیٹ سے منٹو پارک ہے لاہور میں، اگر اس کو عبد الخالق ہزارہ پارک بنا دیا جائے، اوکے، تو مجھے یہ بتائیں کہ ہم افغانستان کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے ہیں یا ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے دشمن ہو، اور کیونکہ دشمن کو مارنے والا وہ ہمارا ہیرو ہے. تو یار یہ فیکٹس ہیں. کبھی بھی میں نے ایک ایسی طرح سے ایک ڈینش دوست سے پوچھا کہ تمہارا جو ہے کہ وہ لیٹس سے کہ پالمے کا ایک قاتل معلوم ہو جائے، یہ سویڈن کا جو تھا پرائم منسٹر، اس کا نام یینسن تھا یا کوئی بھی نام، اوکے، تو یہاں تم اس کے نام کے اوپر کوپن ہیگن کے اندر کوئی پارک کا نام رکھ دو، اوکے، اور اس کو اپنا ایک سرکاری غیر سرکاری طور پر ایک ہیرو کنسیڈر کرنا شروع کر دو، تو کیا سویڈن اور ایران میں دوستی اور ڈنمارک میں دوستی کا فضا قائم کرو گے یا دشمنی کا؟ اس نے کہا یہ تو پیور دشمنی ہے. اوکے، اور اب یہ الزام یہ کیا لگا رہے ہیں، یہ 1951 کی بات ہے، رائٹ، یس، جسٹ آفٹر 4 ایئر پاکستان کی. دیکھیے وہ باگڑ بلا وہ حرامزادہ جھوٹ بولتا ہے کہ جی کمیونیکیشن کا مسئلہ تھا، ورنہ افغان تو پاکستان سے بڑے محبت کرتے ہیں. یہ 1947 کی بات ہے، 1951 میں انہوں نے یہ پاکستان کے یعنی ایک قاتل کو، پاکستان کے پرائم منسٹر کو مارنے والے کے نام کے اوپر اپنی جو ہے وہاں یادگار بنا لیے ہوئے. 10 باگڑ بلے تو کسی دن سامنے تھے، تم بھی آؤ اور وہ بھی آئے، کیا نام ہے، عائشہ جلال، نو عائشہ صدیقہ، وہ جو لنڈن بیس حرامزادی ہے، اور ساتھ میں افر اسیاب کو بھی لے آؤ، پھر دیکھو میں تم تینوں کا کیا حال کرتا ہوں. تو یہ ایسے ایسے جھوٹ بولتے ہیں یار. تو جناب علی پاکستان نے تو کسی بھی صورت میں نہ سردار داؤد کے قاتل کے نام کو اپنا کوئی پارک بنایا ہے، نہ ہی
کیا ظاہر شاہ کے والد کے نام پر بنایا ہے، نہ ہی پاکستان نے یہاں آزاد ہزارستان ڈے منایا ہے یا تاجکستان ڈے منایا، اور کہنا شروع کر دیا گیا ہے وہ کہ پاکستان انٹرفیئرنس کرتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہوتا۔ آپ لوگ بالکل اور بالکل تعصب کی اینک لگا کے بہنچو دو تم ٹاک شو میں آ جاتے ہو، اور ریالٹی کو یکسر بالکل جو ہے اس کے اوپر بات نہیں کرتے۔ اوکے، میں آج آپ کو سمپل سی بات بتاتا ہوں کہ جناب علی آپ اندازہ لگائیں کہ آج بھی بہت سارے مادر چوت سیکولر اور یہ اور وہ آ کے کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ جی وہ بھٹو نے غلطی کی، بہت بڑا ایک نظریاتی تھے وہ ولی خان، غفار خان، ان کے اوپر سختیاں کر کے یہ کر کے وہ کر کے۔ اوکے، چلو مابین بھٹو اور ان کا کوئی سیاسی ڈسپیوٹ ہے، اس کو ایک طرف رکھ دیتے ہیں۔ یہ غفار خان پاکستان سے افغانستان جا رہا ہے، وہاں جرگے کو یا جو بھی ان کی میٹنگ شیٹنگ ہے پشتونستان ڈے کے اوپر سرکاری طور پر وہاں ان کے سامنے اعلان کیا جا رہا ہے کہ پشاور، آکوپائڈ پشاور، اوکے، آکوپائڈ وزیرستان، آکوپائڈ شمالی صوبہ سرحد تو نہیں، اس کو کہتے ہیں پشتونستان، 4-5 حصوں میں۔ وہاں اجمل خٹک بھی بیٹھا ہوا ہے، وہاں یہ افر سیاب بھی بیٹھا ہوا ہے، وہاں پر غفار خان بھی بیٹھا ہوا ہے، وہاں پر جناب علی کیا بولتے ہیں ولی خان بھی بیٹھا ہوا ہے۔ اوکے، وہ تو نہیں اٹھ کے انہوں نے کہا نا اسٹاپ اٹ، ہم پشتون جو ہیں ہم پاکستان کے مقبوضہ نہیں ہیں، ان کے ہم اپنے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ کیا بولتے ہیں سہولتیں دو، ہمارے حق زیادہ دو، لیکن ہم آکوپائڈ نہیں ہیں۔ جب آکوپائڈ کہہ دیا گیا اور یہ خاموش رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ راضی ہیں، ان کی منشا شامل ہے۔ ہاں ہم یہ پاکستان نے ہمارے بلوچستان اور ہمارے خیبر پختونخوا کو آکوپائی کیا ہوا ہے، ہم اس کی آزادی کے لیے جو ہے مسلح جدوجہد کر رہے ہیں۔ اوکے، پھر یہاں یہ کہا جاتا کہ جی نہیں، وہ تو پاکستان کے وفاق کے ساتھ رہنا چاہتے تھے بھٹو نے، کیونکہ بھٹو کو ڈر تھا کہ ولی خان مجھ سے بڑا لیڈر نہ بن جائے، اصغر خان مجھ سے بڑا لیڈر نہ بن جائے، اس لیے اس نے ان کو جو ہے وہ فوج کے کہنے کے اوپر یا اپنی سیاسی دکانداری چلانے کے اوپر ان کو نظر بند کر دیا۔ 1 ملین غفار خان اور کیا نام ہے ولی خان بھی آ جائیں تو وہ بھٹو کے برابر لیڈر نہیں تھے۔ اوکے، نہ عقل میں، نہ فراست میں، نہ تعلیم میں، نہ ہی کہ وہ تقریر میں، نہ ہی کسی اور تقریب میں، وہ تو میچ ہی نہیں تھا جو بھٹو ان سے کیا بولتے ہیں جالس ہو کے ان کو اندر کر دے وہ کرتے۔ تو ایسے بات نہیں ہے، ان کے سامنے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان یہ خیبر پشتونستان جو ہے وہ آکوپائڈ ہے، اور وہ خاموش ہے، بلکہ ٹولکی تے روڑا نے ہے، ہاں آکوپائڈ ہے، ہم اس کو آزاد کروائیں گے، وہ آج بھی کہہ رہے ہیں، اور یہاں ماں چدکی کی جا رہی ہے، آ کے بتاتے ہیں جی نہیں وہ تو بڑے محب وطن پاکستانی تھے، انہوں نے یہ اور وہ، لیکن فیکٹس جو میں آپ کے سامنے بتا رہا ہوں دیکھ لیں، یہ پوسٹیں دیکھ لیں، یہاں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ وہ آکوپائڈ ہے۔ اوکے، اور کسی بھی قوم پرست نے یہ نہیں کہا کہ ہم مقبوضہ نہیں ہیں، ہماری اپنی وہاں حکومتیں ہیں، ہمارا چیف منسٹر جو ہے وہ اس علاقے کا ہے، آج کل کون ہے، سہیل افریدی ہے، کون ینگ سا لڑکا ہے، اوکے، اس سے پہلے بھی کون ہے، اوکے، اور پورا انتظامیہ صوبہ یس، میں یہ مانتا ہوں ہر صوبے کے ساتھ نا انصافی ہو رہی ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ بہت ہمارا آئیڈیل سسٹم ہے، نو، اوکے، بہت ساری کمیاں ہیں، اور کمیاں کیوں ہیں یہ پوری ہسٹری آف پاکستان میں ایک شخص ہے، وہ آغا وسیم، جو بتا رہا ہے یس کہ ہم پاکستان جو ہے حقیقی معنوں میں ابھی آزاد نہیں ہوا،
ओके, तुम में सिर्फ एक दो इलाकों की पड़ी हुई है। इस्तिसाल जो है वो मुकम्मल तौर पे मुसलमानों का हो रहा है। करने वाले कौन है? कादियानी है। और सूबा सरहद है, सूबा पंजाब है, सूबा जितने भी पाकिस्तान के सूबे हैं, उसमें मुकम्मल डोमिनेशन जो है वो पठानों की नहीं है, पंजाबियों की नहीं है, वो बलोचियों की है, सिंधियों की नहीं है। वो डोमिनेशन है तो कादियानियों की है। तो आप लोग कैसे तारीखी फैक्ट्स को इग्नोर करके जो है अपने तासुब की बुनियाद के ऊपर गैर हकीकी बयानियां देते हो? शर्म करो। देखिए जनाब अली, मैंने जो है वो साबित किया है कि पाकिस्तान ने कभी भी अफगानिस्तान के किसी इलाके को मकबूजा नहीं कहा, हेरात को मकबूजा नहीं कहा, हजारा को मकबूजा नहीं कहा, शुमाल के इलाकों को मकबूजा नहीं कहा। अगरचे हेरात की जहां तक बात है, वो तो जाहिर है कि अंग्रेज़ों ने मदद की थी, वरना वो तो उसको क्या नाम है, हेरात जो है वो तो पार्ट ऑफ ईरान था। ओके, और वो उनका आप कल्चर भी देख लें, उनके तर्ज ज़िंदगी भी हेरातियों का नज़दीक है, उनके निस्बत क्या बोलते हैं ईरानियों के साथ है वो। ओके, लेकिन थैंक्स टू द ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश इंडिया, वो उन्होंने जनाब इनकी मदद की, और जो फिर रशियन एंड क्या बोलते हैं फारस की आर्मी को वहाँ से जाना पड़ा, विड्रॉ करना, फिर इन्होंने ऑक्यूपाई किया है। लेकिन पाकिस्तान ने तो कभी नहीं कहा कि ये ऑक्यूपाई है। ओके, जो खुद कह रहे हैं, किन के सामने कह रहे हैं? उनके सामने, वली खान के सामने, गफ्फार खान के सामने, ओके, अजमल खटक वगैरह, इनके सामने वो आधे से ज्यादा पाकिस्तान को कह रहे हैं ऑक्यूपाइड है, और ये जनाब उनकी हाँ में हामी ला रहे हैं। फिर कहा जा रहा है कि जी नहीं, वो तो पाकिस्तान के वफाक के हामी थे। अब मुझे समझ नहीं लगती कि हम ये कहना शुरू कर दें कि जी वो क्या नाम है कश्मीर वाले जो हैं ये वो उसके हामी हैं, या ये नहीं, रियलिटी टोटली डिफरेंट है। फिर मैं हमेशा से यही कहता हूँ, जो मुझे तहकीक हुई है, मेरे सामने की तो बातें नहीं है, जो मैंने फैक्ट्स फाइंडिंग किए हैं वो यही मैंने जो उसका एसेंस है वो ये बता रहा हूँ कि जनाब अली वो क्या होता है, वो यही हो रहा है कि पाकिस्तान का जो है मोहम्मद अली जिन्ना से लेके आइंदा वक्तों तक जितने भी आए हैं, उन्होंने अफगानिस्तान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया, ये तारीख बता रही है, लेकिन उन्होंने नहीं की दोस्ती। ओके, तो इसी तरीके से जनाब अली कभी यूनाइटेड नेशन में जाके मुखालफत करते हैं, कभी पाकिस्तान के वजीर आजम के मारने वाले को हीरो करार दे रहे हैं, फिर कह रहे हैं कि पाकिस्तान हमसे दोस्ती नहीं करना चाहता क्योंकि वो हमें दुश्मन देखना चाहता है, हमारे मुल्क को डिस्टेबलाइज करने के लिए जो है वो हमसे दुश्मनी रखता है। तो दुश्मनों वाली सारी हरकतों से गिनात उधर हो रही हैं। तो फिर ये मैं फिर मैंने ये भी लास्ट वीडियो में ये भी मैंने बताया था कि जुल्फ़कार अली भुट्टो एज सून एज वो पाकिस्तान का वो बना है सरबरा, तो आई थिंक सबसे पहला दौरा उसने काबुल का किया है। 2 हफ्तों के अंदर अंदर वो जैसे ही वो बना है दिसंबर के तीसरे वीक में सदर पाकिस्तान का, तो वो जनवरी के फर्स्ट वीक में वो वहाँ चला गया, क्या बोलते हैं काबुल में। तो आप अंदाज़ा लगाएं कितने प्राइम मिनिस्टर, कितने भी सरकारी जो है पाकिस्तान ने ज़्यादा इनविटेशन इनको दी हैं, और पाकिस्तान के हेड ऑफ स्टेट ज़्यादा, वज़ीरों वगैरह का तो शुमार ही कोई नहीं है ना, लेकिन पाकिस्तान के हेड ऑफ स्टेट जो हैं ज़्यादातर वो अफगानिस्तान गए हैं, उन्होंने जाके कहा कि आए बैठे हम आपसे दोस्ती करना चाहते हैं, लेकिन वहाँ से सर्द मोहरी हुई है। ओके, तो ये हकायक है। आज अगर आके कोई कहे कि पाकिस्तान दोस्ती नहीं करना चाहता तो वो तारीख को नहीं जानता, समझता नहीं है। तो जनाब अली इसी तरीके से एक और खबर ये आपके सामने, जैसे हाँ मैंने कहा कि भुट्टो गया, भुट्टो ने फिर एम्बेसडर्स और वजीर और पता नहीं कौन कौन लोग आकर अपनी वाइफ तक को वहाँ भेजा, उसका भी मैं हवाला दे चुका हूँ कि जाएं और उनके साथ दोस्ती करें, लेकिन वो नहीं करते, नहीं करना चाहते, नहीं करना चाहते। बस ठीक है, ये माचो दक्की क्यों है, हम
क्यों हाई होप्स रखें इसके ऊपर, तारीख को तो पहले समझो। ओके, तो सारी खिदमात सारे ऑफर्स करने के बावजूद वो नहीं आते तो ठीक है। तो जनाब आली दूसरे मैं फिर यहाँ बता रहा हूँ कि किस तरीके से, ये भी देखें, ये नहीं, ये भी एक मैं हवाला दे रहा हूँ, ये उस ज़माने का हवाला है जब पाकिस्तान के अंदर बुरी तरह से अफ़गान दाऊद का जो है वो पश्तून और बलोचों के ज़रिए आए रोज़ कत्ल गारत बम ये करवा रहा था। उसके बावजूद इसके कि ठीक है पाकिस्तान जो है वो बांग्लादेश के बाद एक उसको शौक था ये था, लेकिन फिर भी पाकिस्तान कंपेयर टू अफगानिस्तान इवन तब भी स्ट्रॉन्गर पोजीशन में था मिलिट्री वाइज। ओके, लेकिन भुट्टो ने कोई वहाँ बम नहीं भेजे, कोई इन द बिगनिंग। यस, वो समझाता रहा, आओ बैठे बैठे, नहीं मानते थे ये। ओके, तो एक और मैं इसकी मिसाल दे रहा हूँ कि शदीद तरीन टेररिज्म हो रहा था पाकिस्तान के अंदर, फिर भी भुट्टो इनको यही कहता रहा आओ, लेकिन ये नहीं आए। देखिए, बावजूद इसके कि पाकिस्तान के अंदर बेशुमार टेररिज्म हो रहा था, फिर भी भुट्टो साहब ने जो है निगोशिएशन और इनको जो है दावत दी। ओके, और ये देखें, ये आपके सामने है, तराशा आप देख सकते हैं, ये काबल सैटरडे जनवरी 4 1975 का है। उसमें लिखा हुआ है अफगानिस्तान रेडी फॉर अनकंडीशनल टॉक्स विद पाक। अच्छा जी, द स्पोकमैन ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स in response to an inquiry by the correspondent of Bakhtar News Agency regarding the news published in Pakistani press and contained in the recent statement of Mr. Bhutto, the Prime Minister of Pakistan, concerning an invitation to the head of state and the Prime Minister of Afghanistan to pay an official visit to Pakistan। यानी ये लंबी खबर है ये सारा, कि ये भुट्टो फिर भी कह रहा है। ओके, 4 जनवरी तक, उससे बाद भी क्या है, हम टॉक करते हैं। ओके, तो जनाब आली ये आप इसको देखिए, कितने हेड ऑफ स्टेट हैं अफगानिस्तान के जिन्होंने आके पाकिस्तान को कहा है टॉक करें, कोई हार्डली कोई भी नहीं, और अगर कहा भी है तो उतो विचों ना नो। तो ये जनाब आली ये उस वक़्त की स्टोरी है जब बलूचिस्तान के अंदर बलूचिस्तान वाले टेररिज्म कर रहे हैं, जंग कर रहे हैं, बम लगा रहे हैं, और पश्तून ज़ल्मे ये वो, और ये ऑलमोस्ट वही पीरियड है आफ्टर फ्यू वीक्स वो हत्ता के क्या बोलते हैं चीफ वो जो शेरपाव है उसका भी मर्डर हो रहा है। लेकिन उसके यानी शदीद तौर पे भुट्टो साहब जो पाकिस्तान के इन जिन हालात में वज़ीर आज़म बना, जो हालात थे बदतर हालात थे, उसके बावजूद भुट्टो जो है इनको यानी बम्स हम सहते रहे, फिर भी हमने कोई अग्रेसिव कोई स्टांस नहीं लिया उस वक़्त तक। ओके, तो जनाब आली यहाँ जो चीज़ सामने आ रही है वो यही आ रही है कि इसमें उन्होंने कहा कि एक तरफ तो भुट्टो जो है वो कहता है आओ पीस करें ये करें, और दूसरी तरफ ANP और इनको ये कर रहा है वो कर रहा है। तो ANP वगैरह के बारे में तो है कि वो पाकिस्तान के अंदर जो है अलहदगी पसंदाना और पाकिस्तान को तोड़ने के लिए हिंदुस्तान की मदद से सारा कुछ और अफगानिस्तान कर रहे थे, तो क्या पाकिस्तान उनको करने दिया जाता? हरगिज़ नहीं। ओके, तो यकीनन ये जो भी कुछ हुआ वो तारीख का हिस्सा है, लेकिन यहाँ उल्टा सारे इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाते हैं, और लगाने अफगान तो लगाते हैं, लेकिन यहाँ बड़े बड़े मादरचोद किस्म के लोग भी बैठे हुए हैं। ओके, पीपल लाइक अफर असयाब, वो क्या नाम है, और या मकबूल जान, और क्या नाम है सदीक का, वो बड़ी हरामजादी है, जोड़ी भी है वो। तो इस किस्म के जितने मादरचोद हैं लिबरल वगैरह, ये इनको मादरचोदों को कुछ पता है नहीं। ओके, जो आगा वसीम बता रहा है उसको सुनो और फिर फैक्ट्स जानो कि फैक्ट्स क्या हैं।
फिर अफगान मसले के ऊपर बात करो। ओके, तुम माचोद इधर उधर की सुन के, बीबीसी की सुन के, गूगल पे ऊपर सर्च करके तो व्लॉग में है जी पाकिस्तान इंटरफेयर कर रहा है, पाकिस्तान जो है वो उसका क्या एसेट है, ये है जो भी कुछ, आई डोंट नो, ये या 5वां सूबा बना रहा है या 6ठा सूबा। मैं हूं जिसने सबसे पहले आकर सोशल मीडिया पे ये कहा कि पाकिस्तान ने कभी भी उसको सूबा नहीं कंसीडर किया, वो आधे पाकिस्तान को अपना मानते हैं, उसके ऊपर मादर चौथ लिबरल्स वगैरह बात नहीं करते। या वो क्या सदीक का है, क्या नाम है उस कश्ती का, तो ये इस किस्म के लोग आके ये और कहते हैं जी ये अफगान अमूर के एक्सपर्ट्स हैं। माचो तो तुम बुनियादी चीज़ों को नहीं जानते। तो अगेन बात फिर यही है कि मैं सारे फैक्ट्स जो है ये सामने लगाता हूं, और इस वक्त तक बिल्कुल भुट्टो ने आखिरी वक्त तक कोई, ये फिर कहते हैं जी वो उन्होंने मुल्लास को बुला लिया भुट्टो ने। ओ भाई, वो कम्युनिस्ट पार्टी वाले क्या कर रहे थे? कम्युनिस्ट पार्टी वाले जो हैं वो वली खान वगैरह वो वाबस्ता नजरिए से नहीं थे, वो वाबस्ता थे अपने नेशनलिज्म के ऊपर। ओके, तो वो जो नेशनलिस्ट पाकिस्तान का गफ्फार खान और वो कहते थे, वो उस लाइन पर काम करते थे। ओके, और ये तन पैंचो तो नहीं पता ना इस चीज का तो पूछो। ये देखो मैं अफगानों का रेफरेंस बता रहा हूं कि खलकियों ने और परचमी या पीपल्स, ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ अफगानिस्तान वाले जो हैं वो क्या नाम है भुट्टो के खिलाफ मुजाहरा कर रहे हैं। ओके, और ये दाऊद की हुकूमत में ये मुजाहरा कब कर रहे हैं? जब ज़ाहिर शाह की हुकूमत है, और जब दाऊद खान की हुकूमत आई है तो ये इनमें से मिनिस्टर हैं, इनमें से जो है बड़े बड़े ओहदे लेकर और हुकूमत में आए हुए हैं। ओके, वो कैसे जुल्फ़कार अली भुट्टो के साथ अच्छे हो सकते थे? और हाँ, ज़रूरत उनकी पड़ी कि जब मुर्तज़ा भुट्टो वगैरह को, वो भी उसको भी वहाँ जो रखा गया था, वो सिर्फ और सिर्फ बहुत सारी इन्वॉल्वमेंट थी गवर्नमेंट्स की, यानी सीरियन गवर्नमेंट थी, लिबियन गवर्नमेंट थी, पीएलओ वाले थे, उन्होंने भी कहा कि अफगान गवर्नमेंट को कि यहाँ भुट्टो के बेटे को आप दें और हम इनकी सपोर्ट करेंगे, बस इनको ज़मीन वगैरह दे दें। लेकिन दिली तौर पे वो नहीं चाहते थे, निकाला भी उन्होंने, ठीक है, इख्तलाफात वगैरह पैदा किए। और आज ये कोई कह रहे हैं मादर चौथ, वो बोंडी सा आके, क्या नाम है उसका, कामरान फरीदी वगैरह के हम एजेंट थे उनके, अफगानों के। रियलिटी कुछ और है। तो इसलिए ना तो हम एजेंट थे और ना ही खैर, लेकिन बहरहाल बात फिर मैं यही कर रहा हूँ कि जब आप फैक्ट्स को देखते हैं तो वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये आप क्या बोलते हैं, ये कटिंग भी देख लें, ये भी उनकी अपनी है। ओके, कारवान अखबार की के कम्युनिस्ट पार्टी ने जो है 73 की है, यानी बिफोर जो दाऊद की हुकूमत के में आने से पहले, कि वो मुजाहरा कर रहे हैं जुल्फ़कार अली भुट्टो के खिलाफ। तो यही लोग जो हैं वो हुकूमत में आए हैं, तो उनको बुलाया जाता, वो तो एंटी भुट्टो थे। तो इसलिए बहुत सारे हक़ाइक़ जानना बहुत ज़रूरी है। उससे पहले यानी ये चीज़ें आप अपने जहन में रखें जो आगा वसीम बोल रहा है। ओके, आप इन मादर चौथों की बातें सुनते हैं जो कि सिर्फ तासुब और गलत बयानी करते हैं, झूठ बोलते हैं। तो हमें फैक्ट्स की तरफ जाना है, अफगानों को भी समझाना है कि देखो हम आपके दुश्मन नहीं है, ये गलत लोगों ने आपको वो मानेंगे तो नहीं, लेकिन हम अपनी कोशिश तो करें।